बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अहमद फवाद और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पर। नाज़रीन, आज की इस व्लॉग में दो बहुत ही अहम इश्यूज़ हैं जिनके हवाले से तफसीलात आपके सामने रखूंगा। सबसे पहला इशू तो नवाज़ शरीफ की जो लंदन में विज़िट वीज़े में तोसी वाला मामला है, उससे रिलेटेड कुछ तफसीलात हैं और बहुत ही अहम तफसीलात हैं, वो आपके साथ मैं शेयर करूँगा। और दूसरे नंबर पर नाज़रीन, अचानक शरीफ ख़ानदान में शादी की जो तकरीब है वो क्यों रख दी गई है, ये मामला क्या है, इसके पीछे वो क्या मकासद हासिल करना चाहते हैं, इससे रिलेटेड भी कुछ अहम तफसीलात हैं वो आपके सामने रखूंगा। तो शुरू करता हूँ नाज़रीन, नवाज शरीफ का जो तोसी वाला मामला है वीज़े की, उससे रिलेटेड। तो नाज़रीन, आपने गुज़श्ता काफ़ी दिनों से वीडियो और ऑडियो वाले जो मामलात हैं वो सामने आ रहे हैं। एक एफिडेविट वाला मामला भी जो था वो सामने आया था, जज राना शमीम साहब की जानिब से जो एफिडेविट उनकी जानिब से दिया गया। अब नाज़रीन, इन तमाम चीज़ों को अगर हम देखें तो अभी तक नवाज़ लीग की जानिब से इन तमाम चीज़ों जो कि शुरू में यह तासुर था कि शायद उनके हक में जाएं, लेकिन अभी तक उन्हें इस चीज़ का कोई फ़ायदा नहीं हुआ। उल्टा जो उनकी सियासी साख थी वो मुतासिर हुई और उनको इसका नुकसान उठाना पड़ा। तो आखिर नाज़रीन, इस सारे नुकसान के बावजूद नवाज़ लीग की जानिब से ये कदम उठाया क्यों गया था? क्योंकि इसके पीछे जो असल उनका मकसद था, वो मकसद कोई सियासी पाकिस्तान में जो है वो कुछ उनको मालूम है कि वो उनकी अब सियासत जो है वो 2023 में भी वो कहीं पर भी नहीं रहे। लेकिन असल में इससे वो हासिल क्या करना चाहते थे? लंदन में मौजूद जो नवाज शरीफ हैं, उनकी जो वीज़ा तोसी है, असल इसके पीछे मकसद जो था वही था। क्योंकि नवाज गुज़श्ता दिनों जो मलिक रियाज का और उनके बेटे का ये जो वीज़ा कैंसिल हुआ है, इससे सबसे पहला जो इम्पैक्ट हम तजिया भी इस हवाले से कर रहे थे कि जो नवाज शरीफ हैं उसके भी चांसेस हैं कि उनके वीज़ा में भी ये जो उन्होंने दरख्वास्त दी हुई अपील में वो गए हुए हैं, ये उनकी कैंसिल हो जाए। लेकिन नाज़रीन, माहौल जो था वो इस तरह का बनाया गया, एफिडेविट और ये वीडियो ऑडियो स्कैंडल सामने लेकर वो आए और इस सब को अब वो वहाँ पर इस्तेमाल करेंगे, यानी कि पॉलिटिकल असाइलम के लिए जो है वो एक तरह का इसको इस्तेमाल करके और अपना वीज़ा जो है उसमें तोसी के लिए इसको यूज़ करेंगे। और इस चीज़ में नाज़रीन काफ़ी हद तक वो कामयाब भी हुए हैं, क्योंकि अगर हम पाकिस्तान में इन तमाम तर चीज़ों के असरात देखें तो इसके नेगेटिव असर पड़े हैं, जाली भी साबित हुई हैं। इसके अलावा जो एफिडेविट है उसके ऊपर भी समाज जो है वो अदालत में चल रही है। लेकिन नाजरीन, जो असल मकसद था कि लंदन में जो है वो इसको इस चीज़ के लिए इस्तेमाल किया जाए, और चूंकि इसका जो फॉरेंसिक और सारा ये जो खबर थी वो अमेरिका से जो है वो ये जो फैक्ट फोकस वेबसाइट है उसके ऊपर दी गई और फिर उसके बाद वहीं से फॉरेंसिक भी जो है वो किया गया। तो इसलिए एक तो इसमें ये आंसर भी है कि अमेरिका इस तमाम तर मामले में भी एक पीछे है, क्योंकि वो बिल्कुल भी नहीं चाहता कि इमरान खान साहब जो है वो वज़ीर आज़म रहें या 2023 में वो दोबारा मुंतखब होकर आएँ, क्योंकि जो एक एब्सोल्युटली नॉट अमेरिका को कहा गया है वो उनके जहनों में अभी तक नक्शबंद है और वो ये चाहते हैं कि पाकिस्तान में दोबारा से उनको अड्डे दिए जाएं और यहाँ से बैठकर वो अफगानिस्तान को कंट्रोल करें, जिस पर इमरान खान साहब ने उन्हें ना कहा है। तो इस वजह से एक तो वो भी साजिश कर रहे हैं, तो अमेरिका से ये सारा मामला किया गया और फिर उसके लिए अब ये चीज़ जो होगी वो यूज़ की जाएगी नवाज शरीफ के वीसा तोसी के हवाले से। दीगर जो यहाँ पर आवाम रुल रही है या यहाँ पर उन्हें क्या नुकसान हुआ, इससे उनको एक चीज़ जो है वो समझ आ गई है कि यहाँ पर उनका जो मर्जी नुकसान होता रहे, जो कुछ भी होता रहे, लेकिन वहाँ पर नवाज शरीफ ने चूंकि इनकलाबी बन के बैठना है तो वहाँ पर वो इस तमाम तर चीज़ों को इस्तेमाल करेंगे। दूसरे नंबर पर नाजरीन, एक बड़ी एक अहम तकरीब है जो कि शरीफ ख़ानदान में होने जा रही है 17 दिसंबर को। इस तकरीब के हवाले से मैं आपको बता दूं, ये तकरीब कुछ अरसा पहले जो मरीम नवाज के साहबजादे हैं जुनैद सफदर, उनका जो है वो निकाह हुआ। अब उसका जो वलीमा की तकरीब है वो होनी है पाकिस्तान में, जिसके लिए जुनैद सफदर और उनकी जो अहलियां हैं वो दोनों दिसंबर के पहले हफ्ते में ही सोर्सेज अभी तक ये बता रहे हैं कि उनका इम्कान है कि वो आएंगे। बहरहाल 17 दिसंबर को ये वलीमे की तकरीब रखी गई है। लेकिन नाज़रीन, ये जो वलीमे की तकरीब है ये बज़ाहिर तो वलीमे की तकरीब है, लेकिन इसमें असल जो मकासद हैं वो कुछ और हासिल करना चाहते हैं। और इसका अंदाज़ा हम इस बात से लगा सकते हैं कि इस तकरीब के जो कार्ड्स पहुँचाए गए हैं या जिन लोगों को मदऊ किया गया है उनमें बिलावल भुट्टो भी मौजूद
موجود ہیں، ان میں آصف زرداری بھی موجود ہیں، ان میں مولانا فضل الرحمان بھی موجود ہیں، ان میں جو پی ڈی ایم کی دیگر قیادت ہے وہ بھی موجود ہے، اور اسی طرح سے جو بھی ان کے عمران خان پاکستان تحریک انصاف کے علاوہ جو بھی ان کے جو دیگر اتحادی ہیں، خیر ابھی تو پیپلز پارٹی ان کے آپس میں کافی اختلافات ہیں، لیکن اس تقریب میں ان کو مدعو کیا گیا ہے، اور ایک یہ دوبارہ ایک گیدرنگ یہاں پر رکھی گئی ہے، اور اس گیدرنگ میں دوبارہ یہ کوشش کی جائے گی کہ خاص طور پر پیپلز پارٹی کو منایا جائے، اور مل کر یا تو ان ہاؤس تبدیلی کے حوالے سے، تحریک عدم اعتماد کے حوالے سے، یا خاص طور پر جو ان کا انیشل پلان ہے چیئرمین سینٹ اور سپیکر قومی اسمبلی کے خلاف، کیونکہ قومی اسمبلی میں بھی دیکھا جائے تو بہت سارے لوگ اس وجہ سے نہیں ملے تھے اتحادی جو اپوزیشن جماعتیں ہیں، کیونکہ وہ عمران خان صاحب کے نام پر کمپرومائز کرنے کو تیار نہیں تھے، لیکن بعد میں دعویٰ سامنے آیا کہ سپیکر قومی اسمبلی کے نام کے اوپر بہت سارے لوگ ان کے ساتھ شامل ہونا چاہتے ہیں، اور پھر دوسری طرف اگر سینٹ کی بات کی جائے تو وہاں پر حکومت جو ہے وہ ویسے ہی ان کی تعداد زیادہ نہیں ہے، اپوزیشن جو جماعتیں ہیں وہ زیادہ اکثریت میں ہیں، تو یہاں پر ایک تو مل کر یہ پلاننگ بھی کی جائے گی، اور دوسرا ایک نئی پی ڈی ایم جو ہے وہ بنانے کی یہاں پر کوشش کی جائے گی، لیکن یہ بات واضح رہے کہ پی ڈی ایم جو تھی وہ پہلے بھی یعنی کہ 3 سال سے یہی وہ نعرہ لگاتے آ رہے ہیں، مولانا فضل الرحمان صاحب ابھی دھرنا کریں گے، ابھی حکومت گئی، اور تھرو آؤٹ جتنی بھی یہ حکومت کو وقت ہو چکا ہے 3 سال اس دوران ان کا یہی کام رہا ہے، اکٹھے ہوتے ہیں اور کوششیں کی جاتی ہیں، لیکن ہر مرتبہ یہ ناکام ہوتے ہیں، اور سب سے بڑی جو ان کی ناکامی ہے، اپوزیشن کے منہ پر جو تماچا ہے وہ مشترکہ اجلاس ہے، اور اس اجلاس میں ہم نے دیکھا کہ کس طرح سے بڑی آسانی کے ساتھ وزیراعظم عمران خان صاحب نے جو بل تھے وہ ان کو پاس کروایا، اور اپوزیشن کو ایک مرتبہ دوبارہ سے منہ کی کھانی پڑی، اور وہاں پر عمران خان صاحب نے ان کو باور کروایا کہ وہ واقعی کھلاڑی ہیں، اور اصل میں اگر کوئی سیاست جانتا ہے تو وہ وہی جانتے ہیں، یہ جو لوگ ہیں یہ صرف اور صرف اپنے مفادات کے لیے ہیں، اس لیے یہ جو گیدرنگ ہے یہ بھی کوئی کامیاب ہوتی ہوئی نظر نہیں آتی، بلکہ اس مرتبہ بھی اپوزیشن جماعتوں کو ناکامی کا جو ہے وہ سامنا کرنا پڑے گا، اور دوسری طرف جو جج رانا شمیم والا معاملہ ہے اس کی بھی آج اسلام آباد ہائی کورٹ میں سماعت ہوئی ہے، بہرحال اس سماعت میں بھی جو جج رانا شمیم صاحب ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ ان کا جو اپنا اصل ایفیڈیوٹ ہے وہ تو لفافے میں موجود ہے، اور وہ بند لفافے میں موجود ہے، اور وہ لندن میں پڑا ہے، ان کو یہ نہیں پتا کہ یہ کس طرح سے لیک ہوا، اور پتہ نہیں یہ ان کا ہے بھی یا نہیں ہے، کیونکہ ان کو جو ہے وہ ابھی تک انہوں نے دیکھا ہی نہیں، تو یہ انہوں نے بڑا معاملہ اس وقت فساد بھی دیا ہے نواز لیگ کے لیے بھی، کیونکہ پاکستان میں ان کو جو ہے وہ مزید اس سے شرمندگی ہی ہوگی، بہرحال جو ان کا ایک اصل مقصد تھا لندن میں توسیع کے لیے جو یہ یوز کرنا چاہتے تھے، اس میں آپ دیکھتے ہیں کہ لندن کی عدالت جو ہے وہ انہی دنوں کے اندر، آئندہ آنے والے جو کچھ دن ہیں وہ بہت اہم ہونے جا رہے ہیں، کیونکہ انہی دنوں میں عدالت کی جانب سے فیصلہ سنایا جانا ہے، اس حوالے سے مزید کیا تفصیلات سامنے آتی ہیں اس سے بھی آپ کو آگاہ جو ہے وہ رکھتے رہیں گے، اپنی رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں لازمی کیجیے گا، آج کی ولاگ سے مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔